बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रियासत और अवाम में सलमान हैदर इमरान खान साहब के साहबजादे जी हाँ मुमकिन पाकिस्तान आमद है। एहतजाज में शिरकत ने हुकूमती सफ़ों में यूँ कह रहे काफ़ी ज़्यादा हीट क्रिएट की भी है। खलबली इसलिए कह रहे हैं कि जी हाँ जिस तरीके से हुकूमती वज़रा रिस्पॉन्ड कर रहे हैं या हुकूमती रिप्रेजेंटेटिव रिस्पॉन्ड कर रहे हैं ये मानी खेज़ है। इमरान खान साहब ने एक मरतबा फिर पार्टी को हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाने की हिदायत की है और इस बार 5 अगस्त यानी जिस दिन इमरान खान साहब को जेल में 2 साल का अरसा मुकम्मल होगा तब एहतजाजी तहरीक को पीक पर लेकर जाने की हिदायत की गई। अभी एहतजाजी तहरीक का बाकायदा आगाज़ नहीं हुआ। ताहम अलीमा खान साहबा के बयान के इस एहतजाजी तहरीक में इमरान खान साहब के बेटे कासिम और सलेमान शिरकत करेंगे, इसने हुकूमत को परेशान ज़रूर किया है। वहीं नून लीग जो पहले ताने देती थी, इस तरह आपने मोन्टाज में भी देखा, वही नून लीग जो कहती थी कि इमरान खान साहब के बच्चे क्यों नहीं आते एहतजाज में शिरकत करते, अब वो कह रही है अगर इमरान खान साहब के बेटे कासिम और सलमान ने एहतजाज में शिरकत की तो उन्हें गिरफ्तार भी किया जा सकता है। इस पर इमरान खान साहब की साबिक अहलिया जमामा खान साहबा ने भी कंसर्न शो किया है। एक तरफ हुकूमत की परेशानी है तो दूसरी जानिब अब ये भी क्लियर नहीं है कि आया कासिम और सलमान अपने वाले से सिर्फ मिलने आ रहे हैं या एहतजाज में शिरकत करेंगे। ये तय है कि इमरान खान साहब के ही कहने पर ये और उनकी हिदायत पर ही वो आएंगे, क्योंकि अलीमा खान साहबा ने ये स्टेटमेंट दी मगर ना तो इमरान खान साहब के एक्सपोस्ट में कासिम और सलमान साहब की एहतजाज में शिरकत की बात हुई है और ना ही जमामा खान साहबा ने अपनी एक्सपोस्ट में वालिद से मुलाकात की बात की। क्या कासिम और सलमान एहतजाजी तहरीक का हिस्सा बनेंगे? उनकी आमद से हुकूमती सफ़ों में क्यों परेशानी है, ये सवाल है। इसके अलावा मखसूस नशिस्तों के फैसले के बाद केपी में सेनेट के इंतखाबात का शेड्यूल जारी हो चुका है। खबरें यहाँ तक आ रही हैं कि सेनेट इंतखाबात को लेकर बोलियाँ तक लग रही हैं। इसके अलावा नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मौलाना फजल रहमान से कुर्बतें बढ़ाना शुरू कर दी और इतलात के मुताबिक ये तीनों जमातें मिलकर केपी में सेनेट का इंतखाबात लड़ने जा रही हैं। क्या सिर्फ ये कुर्बतें सेनेट इलेक्शन तक रहेंगी, क्योंकि अभी 27वीं तरमीम, 28वीं तरमीम और पता नहीं कौन कौन सी तरमीम आनी है, एक बड़ा सवाल होगा। इसके अलावा गुज़िश्ता हफ्ते जारी ऐवानी सदर में तब्दीली की अफवाहों पर बात भी करेंगे, इनकी कल वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब को तरदीद करना पड़ी है। इन खबरों के पीछे कौन था, मकासद क्या थे, ये भी जानेंगे। इसके अलावा भारत की गुलामी में पलने वाली प्रॉक्सीज़ ने बलूचिस्तान में बदअमनी के लिए ऑपरेशन बाम का आगाज़ किया है, जिसको कल सारा दिन भारतीय मीडिया ने भरपूर कवरेज दी थी। ट्रांसमिशंस पे ट्रांसमिशंस भी की गई थी और रात को इन दहशतगर्द ने 9 मुसाफिरों को बस से उतार कर पंजाब से ताल्लुक़ रखने पर कत्ल किया। इस अफसोसनाक वाक़े को भी इस टॉपिक पर शामिल करेंगे। मेहमानों से आपका तारुफ कराते चलो जी। कैसर अहमद शेख साहब, वफाकी वज़ीर बराए सरमायाकारी बोर्ड, वो हमारे साथ हैं। डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा, मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक। नईम हैदर पंजोता साहब हमारे दोस्त, रहनुमा तहरीक इंसाफ, उन्होंने भी हमें इस्लामाबाद स्टूडियो के अंदर ज्वाइन किया है। शेख साहब, सबसे पहले मैं आप ही से बात कर लूँ, मुझे थोड़ी सी पॉलिटिकल गुफ्तगू करनी है, मैंने दीगर चीज़ें भी बात करनी है। आज इसहाक डार साहब ने बहुत बड़ी बड़ी स्टेटमेंट्स भी दे दी हैं पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की साबिका पॉलिसीज़ के ऊपर, अफगानिस्तान से रिलेटेड। मैंने ये सारी चीज़ें आपके साथ डिस्कस करनी है, लेकिन आप पहले ये बताएं, पहले ताने दिए जाते थे और बड़े बड़े प्लेटफॉर्म से, मैंने भी कुछ मोन्टाज में मरियम नवाज साहबा, राना सनाउल्लाह साहब और दीगर कई एक पूरी फहरिस्त है ना, इवन ख्वाजा आसिफ साहब के भी नाम है, जो कहते थे कि इमरान खान साहब दूसरों के बच्चों को आगे करते हैं, उनके बच्चे क्यों लंदन में बैठे हैं, वो अपने बच्चे को क्यों नहीं लाते। अब साहबजादे आ रहे हैं तो फिर ये गिरफ्तार करने वाली बातें, ये धमकियाँ, क्या मतलब है? हुकूमती सफ़ों में परेशानी है इमरान खान साहब के साहबजादे अगर आ जाएँ तो? मैं आपको यकीन दहानी कराता हूँ कि कोई गिरफ्तारी का इरादा नहीं है। देखिए, हर एक जो है वो कानून के दायरे में आ सकता है और तहरीक चला सकता है और पुरअमन तारीख होनी चाहिए। जो हमारे कानून हैं उसके दायरे में तो ज़रूर काम होगा। तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हर एक का राइट है सियासत में। उनके वो ख़ुद कहते थे इमरान खान साहब कि मैं मरूसी सियासत पे बिलीव नहीं करता। उन्होंने सारे अपने असूल और प्रिंसिपल जो उनके बनाए हुए थे उनको ढा कर रख दिया है। लेकिन अगर वो मिलने आ रहे हैं तो फिर तो देखो ना, वैसे ही उनको बात नहीं है। अगर वो एहतजाज में शरीक हो रहे हैं या कोई लीडरशिप कर रहे हैं क़यादत की, तो वो देखते हैं क्या सूरत हाल है। लेकिन कोई परेशानी की बात नहीं है, ये तो एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस है। वो भी हमारे देखिए, इमरान खान साहब एक इस मुल्क के शहरी हैं, लीडर हैं, तो उनके बच्चे आ रहे हैं, मैं समझता हूँ उनको वेलकम करना चाहिए और आए, बड़ी खुशी से आए, उनको किसी किस्म की परेशानी नहीं होनी चाहिए। जी जी। और अगर अपने वालिद की गिरफ्तारी पर वो एहतजाज करना चाहें, किसी भी शहर के अंदर अगर एक एहतजाजी कैंप लगा उसके अंदर शिरकत करना चाहें, तो वो तो पाकिस्तान के किसी कानून की खिलाफ वर्जी नहीं है ना। यूँ बरतानिया के अंदर इजाज़त है पाकिस्तानियों को एहतजाज करने की, तो वो भी कर सकते हैं। क्या ख्याल है? कौन मना कर रहा है जी? आए, वेलकम। एहतजाज तो पाकिस्तान में इजाजत है, हमारा रोज राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं आजकल हर प्रोग्राम में आके
क्या कह رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے وہ کیا بیٹے کہہ رہے اگر احتجاج میں شریک ہوں گے تو کیوں نہیں انہیں گرفتار کیا جا سکتا؟ اور انہوں نے کہا وہ یوں تو بڑے لیڈر بن کے سامنے آئیں گے. اگر غیر قانونی کوئی بھی کرے، میں کروں، وہ کرے، رانا صلی اللہ کرے، کوئی بھی غیر قانونی کام کرے گا تو اس کو تو گرفتار کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ ممکن نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ آخر ان کا تو کوئی ان کے اوپر کوئی ایف آئی آر نہیں ہے، کوئی ان کا جرم نہیں ہے، ان کو کیوں گرفتار کیا جائے خواہ مخواہ؟ یہ میں سمجھتا ہوں کہ پیشین گوئیاں ہیں. وہ آ کے کرے، سیاست کرنا چاہ رہے ہیں تو ہم تو ان کو ویلکم کرتے ہیں. پہلے بھی کہتے رہے کہ وہ بے شک ان کے بچے آنا چاہتے ہیں تو آئیں سیاست میں. دیکھیں یہ تو ان کا آئینی اور قانونی حق ہے، اور ہم کوئی ایسا ارادہ نہیں رکھتے. میں آپ کو کیٹیگوریکلی کہتا ہوں، ایٹ لیسٹ کسی جگہ کوئی کابینہ میں یا کسی ہمارے اجلاس میں، مسلم لیگ کے اجلاس میں یہ بات اس طرح ڈسکس کبھی بھی نہیں ہوئی. انہیں بڑے کنونسنگ آنسر ہے آپ کا، اور آپ جیسے سلجھو سیاستدان کی بات سمجھ میں بھی آتی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں حکومتی مشیران کو اور وزراء کو بھی تھوڑی گفتگو میں تھوڑی احتیاط کر لینی چاہیے تو زیادہ مناسب ہے. ایسا لگ رہا ہے جیسے پریشانی زیادہ ہے، لیکن بینگ اے وفاقی وزیر آپ اس بات کو انشور کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے بیٹے جو آئیں گے تو ان کو عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے کی اجازت دی جائے گی؟ اب دیکھیں نا، یہ تو قانونی کارروائی ہے. اگر عدالت میں سارا عدالت ہی اجازت دے رہی ہے، حکومت کا تو اس میں اگر منع بھی کرتی ہے تو عدالت میں وہ جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ اپنی جگہ پہ کئی ان کے پارٹی کے ان کے لیڈر ان سے مل رہے ہیں، روز مل رہے ہیں. کئی لوگ مل چکے ہیں ان کو. سر لیڈرز اور اولاد میں تھوڑا فرق ہوتا ہے نا ملاقاتوں کا. اصولاً یہ عدالت کا کام تو نہیں ہے نا بیٹوں کو اجازت لے کے دے. حکومت وقت اور جیل مینولز کا کام ہے نا سر. منع تو نہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ ہم منع نہیں کر رہے. وہ جا کے ملے. فرض کرو ان کو کوئی پرابلم ہوتا ہے تو ان کے لیے وہ بھی عدالتیں بھی کھلی ہیں. میں یہ بات کر رہا ہوں، وہ بالکل جا کے ملیں. کیوں نہیں ملیں گے؟ اپنے والد صاحب کو ملنے آئے تو ان کا رائٹ ہے، وہ ملیں گے اور ملنے کی اجازت ہونی چاہیے. جی آلرائٹ سر، میں ذرا پاکستان تحریک انصاف کا ورژن بھی لے لیتا ہوں. نعیم حیدر آج کل میڈیا کی سکرینز پر چھائے ہوئے ہیں یہ سارے موقف کو لے کے، اور سم ٹائم غصے میں بھی رسپونڈ کر دیتے ہیں. نعیم ذرا میرا بڑا سادہ سا جواب ہے، آپ بتائیں آپ کی حد تک یہ بات کلیئر ہو گئی ہے؟ یہ جو کنفیوژن ہے کہ قاسم سلیمان صاحب سے ملاقات کے لیے آ رہے ہیں یا باقاعدہ اپنے والد صاحب کی رہائی کے لیے کسی احتجاجی تحریک کے لیے آ رہے ہیں، ذرا بتائیے گا. کیونکہ گرفتاری کی باتیں ہو رہی ہیں، پی ٹی آئی کا آفیشیل رسپانس ابھی تک نہیں آیا. چاہے اس کے کہ فیصل چودھری صاحب وغیرہ نے ضرور کہا کہ ہم نے کوئی چوڑیاں تھوڑی پہنی ہے کہ اپنے لیڈرز کے بچوں کو اس طرح ہم گرفتار کروا دیں گے. تو پاکستان تحریک انصاف اس کو کس حوالے سے ریئیکٹ کرتی ہے؟ چاہے اس کے کہ میں یہ بھی انڈرسٹینڈ کرتا ہوں کہ پاکستان میں اور برصغیر پاک و ہند میں فیملی میٹرز، جو ہم اس وقت لیڈنگ سیاسی جماعتوں کو بھی دیکھتے ہیں کہ وہ کہا جاتا ہے کہ فیملیز کہ لوگ کمپرومائز نہیں کرتے ہیں. پلیز ذرا اس کا رسپونڈ کرتے ہیں. سلمان بھائی بہت شکریہ، آپ نے موقع دیا. جی دیکھیں، قاسم اور سلمان جو ہیں وہ بالکل پاکستان آ رہے ہیں، اپنے والد کے لیے آ رہے ہیں، پاکستان کے لیے آ رہے ہیں اور اس تحریک کا حصہ بننے کے لیے آ رہے ہیں اور حصہ بنیں گے. نمبر 2 بات، انہوں نے یہ کہا کہ وہ آئیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ان کے کچھ رہنما کہہ رہے ہیں کہ وہ آئیں گے تو ان کو گرفتار کیا جائے گا. پیپلز پارٹی والے گورنر جو ہیں خیبر پختونخوا کے، وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ان کی اگر والدہ بھی آئیں گی تو ان کو بھی گرفتار کر لیا جائے گا، اور اگر آپ انتشاری تحریک کو لیڈ کریں گے تو آپ کو گرفتار ضرور کیا جائے گا. اگر آپ ریاست کو چیلنج کریں گے تو آپ کو گرفتار ضرور کیا جائے گا. پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان میں جو اس وقت صورتحال ہے، پاکستان کا آئین معطل ہے. لوگوں کے بنیادی حق، لوگوں کے گھروں میں چھاپے، چھت پہ چادر چار دیواری کا تقدس پامال. سپریم کورٹ نے کہا کہ الیکشن کروا دیے جائیں مقرر وقت کے اندر، وہ نہیں ہوئے، اور جب ہوئے تو پھر دھاندلی زدہ ہوئے. چیف الیکشن کمیشنر اپنی مدت پوری کر چکے ہیں، اس کے باوجود وہ سیٹ کے اوپر برجمان ہے. باقی ممبران برجمان ہے کیونکہ سارے آپس میں ملے ہوئے ہیں. سپریم کورٹ نے فیصلہ دے کہ مخصوص نشستیں جو پی ٹی آئی کا حق تھیں وہ اور جماعتوں کے اندر بانٹ دی، اور وہ آپ کے سامنے ہے. جب سپریم کورٹ فیصلہ دیتی ہے پی ٹی آئی کو دے دی جائیں، اس وقت الیکشن کمیشن عمل نہیں کرتا، 10-12 مہینوں کے بعد وہ ریویو کے لیے چلا جاتا ہے. سپریم کورٹ بجائے ان کو سزا دینے کے، ان کو ہتکڑی لگانے کے، وہ الٹا ان کے حق میں ہی فیصلہ دے دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھ لیں پی کا ایکٹ آ چکا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھ لیں تو 27 چینلز پاکستان میں یوٹیوب چینل اس وجہ سے بند ہو چکے ہیں کہ وہ سچ کی بات کرتے ہیں. ایک مکمل لسٹ ہے جو صحافیوں کی میرے پاس موجود ہے، جس کے مطابق تمام یہ صحافی جو آزاد بات کرتے تھے، جنہوں نے آزاد رائے دی، جنہوں نے پاکستان کے اندر حق کی بات کی، سچ کی بات کی، جو حقوق سلب ہیں لوگوں کے اس کی بات کی، تو ان تمام لوگوں کو نوکری سے ہاتھ دھونا پڑا. ان میں سب سے پہلی تصویر ہے عائشہ شریف صاحب کی، جن کو جو ہے وہ شہید کر دیا گیا.
اور آج تک اس کے قاتل جو ہیں وہ نہیں ملے, ان کو سزا نہیں مل سکی. اور اس کے علاوہ باقی دیکھ لیں, یہ تمام چہرے آپ کو وہ نظر آئیں گے جو بات کرتے تھے حق کی, اور آج کوئی لندن بیٹھا ہوا ہے, کوئی کسی جگہ پر بیٹھا ہوا ہے, اور وہاں پہ وہ اپنے ویڈیو پیغامات کے ذریعے لوگوں تک حقائق پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. ان کی گھر, ان کی جان, ان کی مال, کسی کی کوئی ان کو پرواہ نہیں ہے, محفوظ نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو پاکستان میں جو عمران خان صاحب ہیں, دنیا ان کو مان گئی. پورے مسلم امہ نے کہا کہ جس طرح عمران خان صاحب نے مقدمہ لڑا مسلمانوں کا, تو اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. اس کو آج 704 دن ہو گئے ہیں اڈیالہ جیل میں پابند سلاست کی. اور یہ کہہ رہے ہیں آپ سے نا, جو مجھے آپ کے جواب سے نا, کہ 9 مئی کے کیسز کے اندر 2 سال کے بعد ضمانت اس وجہ سے میں اس پہ بھی آؤں گا. جناب عمران خان نے تفتیش کے اندر اجازت نہیں دی. جی ہم وکالت علامہ سن لیجیے, سلمان بھائی انہوں نے کہا نا کہ ان کے بچے جو ہیں وہ آئیں گے تو ان کو اجازت ہوگی, وہ اپلائی کریں گے. وکالت نامے میں نہیں دیے جا رہے عمران خان صاحب کی ضمانت سپریم کورٹ میں اپلائی کرنی ہے. القادر ٹرسٹ کیس کی سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ میں سلمان بھائی نہیں لگ رہی. ہم نے درخواست دی ہے اگلی ہیئرنگ کی کہ آپ سماعت فکس کر دیں, کیونکہ جج وہاں چیف جسٹس 16ویں نمبر پر جو لاہور ہائی کورٹ کے اندر تھے انہیں بٹھایا گیا ہے کہ آپ نے عامر فاروق پٹو کا جو رول ہے وہ ادا کرنا ہے. اگر آپ ان سے بات کریں گے کہ گولی آپ نے کیوں چلائی, ٹھیک ہے, ان کے پاس کوئی جواب نہیں. یہ کہیں گے کہ ان کے اپنے کوئی گن مین ہی تھے اور وہ گولی چلا. بھائی اپنے گن مینوں کی گولی کی دوسری طرف بھی چل جاتی. جو ڈی چوک کے اندر چھٹا مارنے کی بات کر رہے تھے, ہمارے لوگ پرامن ہوتے ہیں, احتجاج ہمارا حق ہے. پاکستان میں اس وقت دوبارہ اپنے کویشچن پہ آتا ہوں. نہیں, میں دوبارہ اپنے کویشچن, مجھے کوئی آنسر کر دے. بھی نفیسہ شاہ صاحبہ کی طبیعت اتنی درست نہیں, انہوں نے وقت نکالا, میں نے ان کی طرف جانا ہے. جو آپ کی باتوں سے مجھے انڈرسٹینڈ کیا تھا, آپ نے کہا جی کیٹیگوریکلی کلیئر ہے قاسم سلمان اپنے والد کی رہائی کے حوالے سے احتجاجی تحریک میں شرکت کے لیے آ رہے ہیں. اوکے, میں نے یہ پوائنٹ لے لیا. لیکن احتجاجی تحریک کب شروع ہو رہی ہے, اس کی کامیابی کا کتنا امکان ہے؟ کہ میں بینگ اے لے مین اگر میں دیکھوں تو مجھے ایسا کوئی ماحول بنا ہوا نظر نہیں آ رہا. کل کا بھی ایک اہم اجلاس تھا, اس میں سنا جنید اکبر صاحب نہیں تھے, اس میں جھگڑا صاحب نہیں تھے. یہ کیسے ہوگا آپ بتائیے. اور ایون اتنے سخت جملے کہ پارٹی میں مزاحمت اور مفاہمت یہ دونوں دھڑے ہیں اس وقت. تو عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں جو وزن نہیں اٹھا سکتا تحریک سے علیحدہ ہو جائے. مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو خود بھی اندازہ ہے کوئی ایسا ماحول بنتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ ہمیں کیوں نہیں دور دور تک کوئی ایسا ماحول بنتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ جس کی 5 اگست کو پیک ہوگی؟ پلیز. آج کور کمیٹی کا اجلاس رات کو 10 بجے بلایا گیا ہے. آپ کا شو جب ختم ہوگا تو میں اس میں جاؤں گا اور اجلاس اٹینڈ کر کے آپ کو تمام تر صورتحال سے آگاہ بھی کیا جائے گا. اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے صدور جو ہیں مختلف صوبوں کے, وہ اپنی ایکٹیویٹیز, زوم میٹنگز وغیرہ وہ ساری کر رہے ہیں. نوٹیفیکیشن بھی نکالے جا رہے ہیں جو مانیٹرنگ کریں گے اس احتجاج کو. اور احتجاج کامیاب ہوگا. 26 والا بھی کامیاب تھا. اگر ناکام ہوتا, لوگ نہ نکلے ہوتے تو انہیں چھٹا نہ مارنا پڑتا, لوگوں کو شہید نہ کرنا پڑتا, لوگوں کو اٹھانا نہ پڑتا. 6000 ورکرز ہمارے کچھ جنات نہیں تھے وہ گرفتار کیے گئے تھے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اب بھی تحریک کامیاب ہوگی. پہلے بھی کامیاب ہوئی تھی, لیکن آگے جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے جن کے ہاتھ میں کمانڈ تھی وہ سارے ایک امپورٹڈ حکومت, ایک انلیگل سیٹ اپ جو ہے انہوں نے انلیگلی کام کر رہے ہیں. نہیں, میں کوئک راؤنڈ لیتا ہوں, میں دوبارہ آ رہا ہوں آپ کے پاس. ڈیفینیٹلی آج کا یہ کور کمیٹی کا اجلاس ہے, اس کے منٹس بڑا میٹر کریں گے کہ 5 اگست تک پیک بنتی کی نہیں بنتی. ڈاکٹر صاحبہ اگین ایک بار پھر شکریہ. آپ کی طبیعت اتنی عمدہ نہیں, گلے کی حالت بتا رہی ہے, لیکن پھر بھی میں آپ سے 1-2 سوال ذرا کوئکلی کر لوں. آپ بتائیے گا بینگ اے پیپلز پارٹی میں عمران خان صاحب کے بیٹوں کی آمد کے حوالے سے ذرا آپ بتائیں. حکومت کی جانب سے جس طریقے سے بھی گرفتاریوں کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں, چاہے اس کے کہ وفاقی وزیر کیسے احمد شیخ صاحب کہتے ہیں کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے, مگر دوسرے اینڈ پہ تو یہ ہے وفاقی وزیر صاحب تو ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہے ہیں. آپ بتاتے ہیں کہ حکومت کا یہ رویہ پی ٹی آئی کی مخصوص نشستوں کے بعد کچھ زیادہ آمرانہ سا ہو گیا ہے, ایسا فیل ہوتا ہے آپ کو بھی؟ میں اس سے ابھی بات کرتی ہوں. اور جی نفیسہ شاہ صاحبہ میری آواز آ رہی ہے آپ تک؟ جی نفیسہ شاہ صاحبہ میری آواز پہنچ رہی ہے آپ تک؟ ہم کوشش کریں گے نفیسہ شاہ صاحبہ سے ہمارا رابطہ ہو جائے, لیکن ایک بار پھر سے ہم پروگرام میں اگلے سوالوں کی طرف جاتے ہیں. کیسے نمبر شیخ صاحب, پولیٹیکل موومنٹ ایک میٹر کرتی ہے ہمیشہ سے, اور مولانا فضل الرحمان صاحب سے رابطے بھی بڑے زبردست قسم کے چل رہے ہوتے ہیں. ایک بار پھر سے پیپلز پارٹی کے حوالے سے کہا جا رہا ہے, نون لیگ کے حوالے سے کہا جا رہا ہے مولانا کے صاحب ان کی قربتیں بڑھ رہی ہیں, اور اسپیشلی سینیٹ الیکشن جو ہیں خیبر پختونخوا کے حوالے سے جو چیزیں اس کا فیصلہ ہوا ہے. تو آپ یہ مولانا صاحب تو اسمبلیوں کے حوالے سے بات کرتے تھے کہ خریدی گئی ہیں اور بیچی گئی ہیں اربوں روپے میں یہ تمام چیزیں. آپ سمجھتے ہیں کہ مولانا صاحب مکمل طور پر رام ہو جائیں گے آپ لوگوں کے ہاتھوں؟ دیکھیے مولانا فضل الرحمان صاحب شروع سے ہی ہمارے ساتھ رہے ہیں.
पीडीएम में वो हमारे सरबराह थे, वो चेयर कर रहे थे उसको, पीडीएम की मूवमेंट को, और वो बड़े एक पॉजिटिव थिंकर हैं और संजीदा सियासत करते हैं और हमेशा पाकिस्तान के मफाद में उनकी सियासत रही है। मैं समझता हूँ कि वो देखिए पीटीआई ने कोशिश की 26वीं अमेंडमेंट पे, सब उन्होंने कोशिश पूरी की मौलाना साहब ने कि वो भी उनके साथ, पीटीआई भी रहे और वो किसी हद तक उनको कन्विंस कर लिया, वो मान भी गए। फिर मौलाना साहब की बात उन्होंने नहीं मानी ना, तो मौलाना साहब को तो कहीं उन्होंने अहमियत दी नहीं और मौलाना साहब के बारे में जो बात करते रहे वो सबके सामने है। ओके। तो मौलाना फजल रहमान एक बड़ा अहम रोल प्ले करेंगे केपी की पॉलिटिक्स में। ठीक है। और मैं समझता हूँ कि हम उनको ऑलरेडी कन्विंस क्यों नहीं करेंगे, हम करेंगे पूरी दिलजमी के साथ। मौलाना साहब पिछले दिनों आपको पता होगा कि मेरे घर तशरीफ लाए कराची, और हमने बड़ी एक यकीन भी बड़ी जगह पे, अपनी जगह पे कमाल है कि जिसको मनाना है उसके मान जाने का यकीन भी है आपको। ये बड़ी जबरदस्त चीज है सर, ये तो बड़ी जबरदस्त चीज है। मैं दोबारा आ जाऊं जरा मेरे साथ। देखिए मौलाना साहब से मेरे बड़े तलकात है सबके, हमारे अपने इंडिविजुअल तलकात। मैं बिल्कुल समझ गया। नफीसा शाह साहबा से लाइन कनेक्ट हो गई है। नफीसा शाह साहबा ये बताइए, इमरान खान साहब के बेटों के हवाले से हुकूमत की जानिब से कुछ गिरफ्तारियों की धमकियों की, राना सनाउल्लाह साहब वगैरह बात करते रहे। पहले कहा गया कि बेटे क्यों लंदन बैठे हैं, उनको खुद बीच में आना चाहिए। अब तो नईम हैदर पंजोदा साहब कह रहे हैं कि जी हाँ, वो अपने वालिद साहब की रिहाई के लिए जो एहतजाजी तहरीक है उसमें वो बाकायदा तौर पर शिरकत करेंगे। तो हुकूमत की तरफ से ये बयानात कि गिरफ्तार भी किया जा सकता है, आपको ऐसा लगता है कि मखसूस नशिस्तों के बाद हुकूमत थोड़ी ज़रा रौनत का शिकार हो गई है? देखिए, मुझे नहीं पता हुकूमत की क्या हिकमत अमली है। जहाँ तक इमरान खान के बेटों का ताल्लुक है, मैं समझती हूँ कि उनको कानून के मुताबिक जो फैमिली मेम्बर्स हैं, जैसे अलीमा बीबी को इजाज़त है उनसे मिलने, तो उनको भी इजाज़त देनी चाहिए मामूल के मुताबिक, रूटीन के मुताबिक। लेकिन एक मैं ज़रूर इस वक्त पॉइंट आउट करूँगी कि इमरान खान की सियासत जो है वो उसमें उनका एक स्टेटेड पोजीशन थी कि हम मौरूसियत के ख़िलाफ़ हैं, और इसकी वजह से शायद काफ़ी यूथ इनके पीछे लगा और मौरूसियत को उन्होंने अनफॉर्चुनेटली खुद उन्होंने कोई गाली बना दी सियासत में। हालांकि लेकिन अगर बच्चे आ रहे हैं तो एक पॉलिटिकल एंगल से वो आ रहे हैं और वो मौरूसियत का एंगल है। तो ये ज़रूर पीटीआई को माइंडफुल होना चाहिए कि बच्चों को वो जमात जो बार बार कहती है कि हम मौरूसियत में यकीन नहीं करते, हमारी सियासी और हमें तनकीद का निशाना बनते हैं, अब वो बच्चों को अगर फील्ड में उतार रहे हैं तो फिर दे हैव टू रिफ्लेक्ट ऑन देयर पॉलिटिक्स। लेकिन जहाँ तक मुलाकातों का ताल्लुक है तो वो ज़रूर मैं समझती हूँ कि बच्चों को मुलाकात की इजाज़त होनी चाहिए। अच्छा, ये भी तो अनाउंसमेंट तो नहीं हुए ना पीटीआई की तरफ से इमरान खान साहब की तरफ कि मेरे बच्चे मेरे बाद इस पॉलिटिकल लेगेसी को कंटिन्यू रखेंगे या पार्टी का कोई जनरल सेक्रेटरी बनने जा रहे हैं या चीफ ऑर्गेनाइजर बनने जा रहे हैं। अगर जस्ट एहतजाज में भी शिरकत करते हैं तो क्या ये उनका पाकिस्तान के कानून और आइन को देखते हुए क्या उनका राइट नहीं है कि अगर हम बींगा पाकिस्तानी हम लोग व्हाइट हाउस के बाद बिल्कुल राइट है, लेकिन इस वक्त ये राइट की बिल्कुल बात है। लेकिन जहाँ तक ये प्रोटेस्ट को जिस तरीके से पोस्चरिंग की जा रही है कि जैसे वो आके मैदान में आएंगे और पार्टी को लीड करेंगे और तहरीक को लीड करेंगे या तहरीक में उनका एक सेंट्रल किरदार होगा, तो ये तो सारी इसमें तो मौरूसियत ही एक उसका मरकज़ी किरदार है और ये इनकी सियासत के मनफी है। हम तो प्राउडली कहते हैं कि हम फॉलो करते हैं भुट्टो लेगेसी को, हम प्राउडली कहते हैं कि हम लोग उस लेगेसी को फॉलो कर रहे हैं जो शहीदों की लेगेसी है, हम उस लेगेसी को फॉलो कर रहे हैं जिसने जमहूरियत के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, हम तो उसको फॉलो करते हैं। हम अनअपॉलोजेटिकली, हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी है, सारी पार्टी जो है वो उनके इर्द गिर्द है। हमारी पॉलिटिक्स जो है वो मौरूसियत और काबिलियत दोनों को इक्वली अहमियत देती है। लेकिन इनका थ्रू आउट जो खान साहब का एक बयानिया था वो मौरूसियत के ख़िलाफ़ था और अब वो बच्चों को इस नहज पर लेके आना मैं समझती हूँ कि ये उनकी पॉलिटिक्स के खुद एक ख़िलाफ़ है। अच्छा, आपको ऐसा लगता है कि वो उनकी मौरूसियत सियासत के अंदर आने जा रही है जिसकी बिना पर बेटे कासिम और सलमान आ रहे हैं? अच्छा, एक और चीज़ बताइएगा, आपने कहा कि मैं ये नहीं कह सकती कि नून लीग किस पैराई के ऊपर जा रही है, लेकिन अभी हमने कायमा कमेटी के इजलास में बहस देखी, नबील कबूल साहब की बड़े सख्त किस्म के ताने तक थे तलाल चौधरी साहब को कि खैरात में मिली अक्सरियत से नून लीग इतनी मगरूर हो गई है। दूसरा, पंजाब असम्बली में वो जो अरकान पंजाब असम्बली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के,
خیر آج ایک مذاکرات ایک میٹنگ تو ہوئی ہے اسپیکر سے، اب وہ ان کو ڈی سیٹ کرنے کے حوالے سے اتنا ایگریسولی پلے کر رہے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ کیا اپوزیشن کی آواز ہی اتنی بری لگ رہی ہے اور یہ ایک اچھی پریکٹس ہے جو اس وقت پنجاب اسمبلی میں ہو رہی ہے، یا نون لیگ کی جانب سے جو کچھ ہو رہا ہے؟ یہ میرے لیے سوال ہے؟ جی آپ ہی کے لیے سوال ہے، آپ ہی کے لیے سوال ہے۔ نہیں دیکھیں، مجھے انٹرنل پتہ نہیں ہے، ہر اس کے اپنے ڈائنامک ہوتے ہیں، لیکن اپوزیشن کو جیسے آپ نے دیکھا کہ نیشنل اسمبلی میں دو پہلو تھے پی ٹی آئی کے. ایک پہلو وہ تھا جو ہم نے کمیٹی میں دیکھا، جو میں یہ بالکل ایکنالج کروں گی، جو کنسٹرکٹیو تھا. ان کے کچھ نوجوان ہیں جو فائنانس میں اچھی ایکسپرٹیز رکھتے ہیں، انہوں نے ایک کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ کی اور ان کو اسپیس دیا گیا بجٹ کے، اس میں انہوں نے اچھی بحث بھی کی. اور اس میں لیکن ایک جو فلی بسٹرنگ والا پہلو ہے، اس میں آپ نے دیکھا کہ ایک ان کا منفی ایک پہلو تھا، لیکن کیونکہ اپوزیشن وہ کرتی ہے تو حکومت واز انفیزڈ، اور ہم نے بھی تو وہ سپیس تو ہونا چاہیے. جی میں سمجھتی ہوں کہ اپوزیشن کو، اور جمہوریت کا مزہ ہی اس میں ہے کہ اپوزیشن کو سپیس ہونا چاہیے، لیکن اس لیول تک نہیں کہ آپ حکومتوں کو گرانے کی بات کریں، محض آرائی کی بات کریں، جو ماضی میں ان کا کردار تھا. اس وقت تو آبویسلی پی ٹی آئی کا اس وقت پوری کی پوری ان کی سیاست جو ہے وہ عمران خان کی رہائی کے اوپر جو ہے وہ ارد گرد چل رہی ہے. لیکن اس کے مجھے ڈیٹیلز نہیں پتا. پنجاب اسمبلی دے آر بیٹر ججز، ان کے اپنے ڈائنامک ہیں وہاں کی سیاست کے، تو میں اس پہ اتنا کامنٹ نہیں کرنا چاہوں گی اس وقت. آلرائٹ، اچھا مجھے اس سے پہلے کہ میں بریک میں جاؤں، مجھے آپ سے ایک اور سوال کرنا ہے کہ مائنس آصف علی زرداری صاحب کی چہمگوئیاں ہو رہی تھیں، اور پاکستان کے جو وزیر داخلہ ہے کل محسن نقوی صاحب نے اس کو ٹویٹ کر کے اس کی تردید بھی کر دی، وضاحت بھی کر دی، لیکن یہ ضرورت کیوں پیش آئی؟ کچھ آپ کے پاس کوئی آئیڈیا ہے؟ کیونکہ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں مجھے پتہ ہے اس کمپین کے پیچھے کون ہے اور کیا ہے، اور پاکستان کے بڑے سینئر انویسٹیگیٹو جرنلسٹ اس خبر کو دے رہے تھے کہ یہ یہاں تک اطلاعات ہے. آپ کو لگتا ہے کوئی ایسا تھا آئیڈیا جو اب آصف علی زرداری صاحب کی کسی منطق، کسی وجہ کی وجہ سے ریورٹ ہو گیا؟ دیکھیں یہ ایک انبلیویبل چیز تھی شروع سے لے کر آخر تک، کیونکہ یہ نظام پیپلز پارٹی کوئی ولنگلی اس سسٹم میں نہیں بیٹھی ہوئی. پیپلز پارٹی محض اس لیے اس سسٹم میں بیٹھی ہوئی ہے کیونکہ اس کو ہمیں سیاسی استحکام دینا ہے. آئیڈیلی سپیکنگ پی ٹی آئی کے پاس نمبرز تو نہیں تھے، لیکن وہ میجورٹی پارٹی ابھر کے آئی. تو ہم نے تو یہ کہا کہ پیپلز پی ٹی آئی حکومت بنائے، لیکن وہ خود نہیں بنانا چاہ رہی تھی. ٹھیک ہے. پھر جو نیکسٹ آپشن تھا وہ نون لیگ تھا، اور پیپلز پارٹی جو ہے اس سارے نظام میں صدر آصف علی زرداری کا جو کردار ہے وہ سینٹرل ہے، کیونکہ وہ اس سسٹم کو استحکام دے رہے ہیں. اب مجھے بتائیں کہ ان کو ڈسلوج کرنے کی جو بات تھی وہ اٹ مینٹ کہ آپ پورے سسٹم کو ہی ڈسلوج کریں. اور میں ایک بات بھی یہاں ریکارڈ پر کہنا چاہ رہی ہوں کہ اس وقت اگر ان انٹرپٹڈ ڈیموکریسی ہے 2007 سے لے کر آج تک، ایک نمایاں چیز ہے پاکستان کی سیاست میں کہ آپ کی جمہوریت ڈیریل نہیں ہوئی. ہم کہہ سکتے ہیں ہائیبرڈ حکومت ہے، ہم کہہ سکتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کا رول سینٹرل ہے اور وہ تھینکس ٹو عمران خان ہے، لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جمہوریت نہیں ہے. اور اس کا کریڈٹ جو ہے وہ 18ویں آئینی ترمیم اور صدر آصف علی زرداری کو جاتا ہے. اور اس وقت جو نظام ہے، جو جمہوریت ہے اور اس کا تسلسل ہے، یا ایک سٹیبلٹی کی خاطر ہم لوگ ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، تو اس کا بھی کریڈٹ زرداری صاحب کو جاتا ہے. تو جس نے بھی یہ ایک شوشہ چھوڑا ہے، میں سمجھتی ہوں کہ آپ کو اس کو ڈی کنسٹرکٹ کرنا چاہیے کہ اس کے پیچھے کیا ہے، کون سے عناصر ہیں. ہمیں تو کبھی بھی اس کو اس سارے معاملے میں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ کہاں سے شروع ہوا ہے اور یہ کیوں اس وقت ہے. لیکن میں صحافیوں کو بھی یہ کہوں گی کہ ٹھیک ہے ایک سینئر صحافی نے ایک بات چھیڑی ہے، لیکن ایٹ لیسٹ اس کو انٹروگیٹ تو آپ کو کرنا چاہیے تھا کہ اس کی کیا، کہاں سے یہ چیز آئی ہے، کس، اور ایک رومر سے دوسرا رومر، اور سارے سینئر صحافی جو ہے دے فیل انٹو دیٹ ٹریپ. آلرائٹ، ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. کچھ خبریں ایسی ہوتا ہے صاحبہ جو ایک ٹیسٹر اور ٹیزر کے لیے بھی ہوتے ہیں، ذرا دیکھیں تو صحیح اس کا کیا رد عمل آتا ہے. لیکن بہرحال آپ نے بتایا کہ پورا سسٹم اس وقت چل رہا ہے، ڈسلوج نہیں ہو سکتا، ہائیبرڈ نظام کہہ سکتے ہیں، لیکن جمہوریت بحال ہے. کیا یہ تمام چیزوں کو آگے پیچھے کرنے میں کیا کوئی کسر بن سکتی ہے، یا ایسے حالات ہیں کہ کوئی اس کے آگے کھڑا ہو سکے؟ کیسر احمد شیخ صاحب سے اس بریک کے بعد یہی سوال کروں گا. ویلکم بیک. کیسر احمد شیخ صاحب، پیپلز پارٹی بھی اب تھوڑا نہیں، اب تھوڑے سے تھوڑا زیادہ مان رہی ہے کہ جی پاکستان میں اس وقت ہائیبرڈ سسٹم ہے، تھوڑی جمہوریت بھی ہے،
اور ڈسلوج نہیں ہو سکتا اس موقع پر. حیرانگی ہے کہ مانس آصف علی زرداری صاحب ہوں, لیکن یہ خبر باقاعدہ تھی اور کوئی شک نہیں اس میں وزیر داخلہ صاحب کو خود تردید کرنی پڑی ہے, چیس کہ وہ بھی ایک سیاسی آدمی نہیں ہے, بٹ اٹ میٹرز نا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس سسٹم میں اتنی گنجائش ہے, کیونکہ ہائیبرڈ سسٹم کا تو میں اس حوالے سے سیکنڈ بھی کرتا ہوں خواجہ آصف صاحب کی بات کو, اگر یہ ہائیبرڈ سسٹم نہ ہوتا تو کیسر احمد شیخ کم از کم وزیر برائے سرمایہ کاری بورڈ نہ ہوتے, وہ پاکستان کے وزیر خزانہ ہوتے. جتنی میری سیٹنگز اور پاکستان کی اسپیشلی معاشیات کو لے کے آپ کے ساتھ ہے, جتنا مجھے اندازہ ہے, تھوڑا رسپونڈ کریں گے کہ یہ خبر ویسے ہی ہوا میں اڑا دی گئی ہے بڑے سینئر لوگوں کی جانب سے؟ دیکھیے, خبر ہمیں تو میڈیا سے ہی پتہ لگی ہے, لیکن پیپل پارٹی کے ساتھ مسلم لیگ کے بڑے اچھے تعلقات اور ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہیں. ہماری کولیشن گورنمنٹ ہے, اور اگرچہ وہ گورنمنٹ میں شامل نہیں ہیں لیکن ہمارا پورا ساتھ دے رہے ہیں, اور اسٹینڈنگ کمیٹی زیادہ تر پیپل پارٹی کے ممبران کے پاس ہے, اور بڑے بڑے عہدے ان کا اسپیکر کا, پریزیڈنٹ کا, اسپیکر کا اور سینٹ چیئرمین کا عہدہ ان کے پاس ہے. تو مل جل کے یہ کام ہو رہا ہے. دیکھیے, یہ سسٹم تو خواجہ آصف نے کہا, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سسٹم کی خوبیاں ہیں. دیکھیے نا, کوئی ڈیسیژنز ہو پا رہے ہیں, کچھ نہ کچھ, ہر سسٹم میں اچھائیاں اور برائیاں ہوتی ہیں. تو یہ سسٹم جو ہے ہمارے معاملات میں ابھی تک سوٹ کرتا ہے. دیکھیے, ہم چائنا سے ہماری بڑی دوستی ہے, میں نے چائنا کو 50-60 بار وزٹ کیا ہے. تو چائنا ایک واحد ملک ہے جو پچھلے 40-50 سال میں انہوں نے 700 ملین 70 کروڑ یا 80 کروڑ لوگوں کو غربت سے نکالا ہے. تو ہمیں تو ہمارے ہاں دیکھیں نا, غربت جو ہے وہ 45-50% ہو گئی ہے. تو ہمیں جو بھی سسٹم ہے اصل میں لوگوں کو بینیفٹ پہنچنا چاہیے نا. اگر لوگوں کا مفاد والا وہ سسٹم نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اپنے جو طریقہ کار سے جو پچھلے سارے سسٹم تو ہم نے آزمائے ہیں, ہمیں ابھی تک ہم لوگوں کو وہ رزلٹ نہیں دے سکے, وہ ان کو فوائد نہیں دے سکے جو کہ 78 سال میں پاکستان بننے کے لیے ہم نے جو وعدے کیے تھے. ہر وقت ہر اپنے الیکشن میں وعدے کرتے ہیں لوگوں سے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ سسٹم بہتر اس وقت کام کر رہا ہے, اور اس میں پیپل پارٹی بھی ایک ہمارا ساتھ ہمارے پارٹنر ہیں, اور مل جل کے یہ کام ہو رہا ہے. اور زرداری صاحب کا ایک بہت اہم رول ہے اس سارے سسٹم میں. باقی دیکھیے, ہمیشہ آپس میں کولیشن پارٹنرز کی بھی مل جل کے بات ہونی چاہیے, بہتری ریفارمز ہونی چاہیے, اچھے سے اچھا جو طریقہ کار ہے اس کو اڈاپٹ کرنا چاہیے, اور مشورہ جو ہوتا ہے وہ سب سے اہم ہوتا ہے. تو مجھے اس وقت کوئی ایسا صورتحال نظر نہیں آتی کہ پریزیڈنٹ صاحب کو ہٹا دیا جائے ان کی مرضی کے بغیر. مجھے آپ کی بات بڑی اچھی لگی, سسٹم اس وقت سوٹ کرتا ہے تو بس ٹھیک ہے نا. جب سسٹم سوٹ کرتا ہے تو میں اس سوٹیبلٹی پہ میں نیکسٹ راؤنڈ میں آپ سے بات کروں گا کہ پھر 40% دہشت گردی کیوں بڑھ گئی, کیونکہ وزیر داخلہ سسٹم کا ہے. وزیر خزانہ نے آج تک وہ دودھ کی نہریں یا شہد کیوں نہیں بہایا, کیونکہ وہ سسٹم کا وزیر خزانہ ہے نا. چاہے اب آپ لوگ جس طریقے سے جس مرضی پلیٹ فارم پہ اس کو اون کریں نہ کریں, مگر میرا بینگ اے اسٹوڈنٹ آپ لوگوں سے سیکھتے ہیں, سمجھتے ہیں. میرے یہ سوال تو ہے, میں آؤں گا دوبارہ اس راؤنڈ پہ. نہیں, مجھے تھوڑا سا آپ بتائیے, آج تو باقاعدہ کہا گیا ثبوت ہے ہمارے پاس, وزیر اعلیٰ نے رپورٹ طلب کر لی ہے, دوبارہ سے کوئی خرید و فروخت شروع ہو گئی ہے اراکین اسمبلی کی. ذرا یہ بتائیے کہ کون خرید رہا ہے, کیا ہے؟ اور یہ بھی ہے کہ اسپیکر صاحب مخصوص نشستوں والوں سے حلف بھی نہیں لے رہے کے پی کے کی. تھوڑا پلیز رسپونڈ کریں. سلمان بھائی, بات یہ ہے کہ جو منیاں ہیں وہ پہلی دفعہ نہیں ہے. اس سے پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ سندھ ہاؤس کے اندر منیاں لگیں, اور عمران خان صاحب کی ایک آئینی حکومت کو ان منیوں کے ذریعے پیسوں کی خرید فروخت, ڈرا دھمکا کے لوگوں کو اٹھا کر لے جانا. 26ویں ترمیم کے اندر یہی ہوا, اور سارا عمل آپ نے پہلے بھی دیکھا اور نیکسٹ بھی ان سے یہی دیکھتے ہیں. اسی لیے آج پاکستان کی عوام, پاکستان کے بچے جو ہیں ان سے نفرت کرتے ہیں, اور انہوں نے 8 فروری کو یہ ثابت کیا کہ آپ مائنس ہیں. چاہے وہ زرداری صاحب ہوں, چاہے نواز شریف صاحب ہوں, چاہے شہباز شریف صاحب ہوں, چاہے بلاول صاحب ہوں, چاہے کوئی اور ہوں, مریم نواز صاحب ہوں, یہ تمام اپنے حلقوں سے مائنس ہو چکے ہیں, اور وہ 8 فروری کو لوگوں نے ثابت کیا. دوسری بات یہ رہ گئی کہ عمران خان کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ ان کی سیاست عمران خان کے گرد گھومتی ہے, تو بالکل گھومتی ہے. ہماری جو سیاست ہے ہم تو عبادت سمجھ کے کر رہے ہیں, ہم تو خدمت سمجھ کے کر رہے ہیں. جو لوگ کرسی کے ساتھ تھمے بیٹھے ہیں, کرسی کو پکڑ کے لٹکے ہوئے ہیں, وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. اور اگر عمران خان صاحب جیل میں رہیں گے تو کیا پاکستان جو ہے اس کے اندر معاشی طور پر, سیاسی طور پر, اور جو اس وقت ڈرون اٹیکس ہیں اور جس وقت دہشت گردی کی صورتحال ہے, مہنگائی ہے, یہ سارا استحکام آ سکتا ہے؟ نہیں آ سکتا, کیونکہ وہ بندہ جو ملک کی خاطر آج جیل میں ہے,
जब तक ऐसे बंदे होनेस्ट बंदे इस मुल्क के अंदर जो है वो उनको जो है पोर्टफोलियो नहीं मिलेगा, वो इक़्तिदार में नहीं आएंगे, वो पीएम की सीट पे नहीं बैठेंगे जो कि अवाम ने बिठाया है, तो आपके मसाइल का हल नहीं हो सकता। ये एक प्रोपेगेंडा किया जाता है कि इमरान खान की रिहाई के लिए ये बात करते हैं, ये तो उधर की बात करते हैं, क्यों ना करें भाई। पाकिस्तान की आवाम चाहती है कि वो बाहर आएं और पाकिस्तान को लीड करें। आज पेट्रोल की जो कीमतें हैं, आज खाने पीने की चीजों की कीमतें हैं, आज किसान आपका रोल रहा है, आज आपका ताजिर रोल रहा है, आज सनतकार आपका रोल रहा है, आज हर शोबे के अंदर आप चले जाएं आपको नजर आएगा कि पाकिस्तान को किस तरह इन्होंने दीमक की तरह पहले चाटा 3 अदवार के अंदर और अभी भी चाट रहे हैं और खाई जा रहे हैं और इनके पेट भी नहीं भर रहे। एक बंदा होता है कि एक हवस होती है एक पैसे की, पैसा आ गया 10 मिलियन 50 मिलियन 100 मिलियन 1000 मिलियन आपके पास पैसे आ गए, उसके बाद बस हो जाती है। इनकी बस ही नहीं हो रही पाकिस्तान की। अच्छा मुझे थोड़ा सा ये बताइए कि प्राइम ड्यूटीज भी तो नहीं दे रही ना मकामी हुकूमतें। मैं आज जरा दहशतगर्दी की तरफ आना चाह रहा हूँ। बलूचिस्तान का वाक़या हमने देखा, ये हुआ बाजोड़ में मौलाना खानजेब साहब को कल शहीद कर दिया गया, KPK में ड्रोन हमले भी हो रहे हैं। तो जहाँ फोकस होना चाहिए, चाहे सरफराज बुगटी साहब हों चाहे गंडापुर साहब हों, तो वो नहीं है, लेकिन वो इसको नत्थी कर रहे हैं पिछली मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से। ये इसहाक डार साहब कर रहे हैं। मैं ज़रा सुन ले पहले ज़रा, फिर ताकि मैं यही सवाल तुम सबसे कर लूँ। ज़रा सुनाइएगा जी क्या डार साहब ने। जी नईम ज़रा मुझे बताइएगा, ये तो जो कप ऑफ टी ये बेसिकली जनरल फैज़ साहब से मुतल्लिक बात हो रही है और उस वक्त की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से मुतल्लिक बात हो रही है और उस वक्त की हुकूमत जो इमरान खान साहब की थी उससे मुतल्लिक बात हो रही है। तो कहीं ना कहीं आपकी हुकूमत में किए गए कुछ इक़दाम हैं जिसकी वजह से इस वक्त पाकिस्तान भुगत रहा है, बकौल नायब वज़ीर आज़म साहब जी। पहली बात तो ये है ना सलमान भाई कि अपनी गलती, अपनी जो इन्होंने किया, जो सारा हो रहा है पाकिस्तान के अंदर, अपनी नाअहली को छुपाने के लिए ये दूसरों के ऊपर मलबा डालते हैं और यही इनका काम है, तरीकाकार है, वारदात का तरीका है। अब ये उस जो मीटिंग थी उसका हिस्सा थे जब ये सेटलमेंट की बात हो रही थी और बाजवा साहब ने उसको रिप्रेजेंट किया था और ये तमाम लोगों ने उसको सपोर्ट किया था। उस वक्त तो इनकी कोई आवाज़ नहीं निकली और जब पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी इमरान खान के दौरे हुकूमत के अंदर ख़त्म हो गई, ड्रोन रुक गए और आज अगर दहशतगर्दी है तो बजाय ये कि अपनी नाकामी को बताएं कि हमारी नाकामी है, उसकी पॉलिसी ठीक थी, उसका तरीकाकार ठीक था, वो खुददार बंदा था, वो आज़ाद खारजा पॉलिसी वाला बंदा था, वो अमेरिका के दबाव में आके नहीं पॉलिसियाँ बनाने वाला था, तो ये मलबा सारा उस पर डाल रहे हैं। आज ये जो सारे जितने फतवे दे रहे हैं ये उस वक्त कहाँ थे? ये तो उसको सपोर्ट कर रहे थे। और फिर अगर आज आप इतनी तनकीद आपको पड़ी हुई है तो ले आए फिर बाजवा को लटकाएं फांसी पर, उसे कहें कि आपने ये सारा काम किया, आपने वहां पर नुमाइंदगी की, ले आए फिर फैज के हवाले से उसके ऊपर भी कार्रवाई करें और आप भी उसके अंदर शामिल थे, फिर अपने आप को भी उसके अंदर इन्वॉल्व करें। समझ गया। ये कैसी बात है कि आप जो है वो उस वक्त तालियां बजा रहे थे कि बड़ा जबरदस्त काम हो गया है, आज आप नाकाम हुए हैं तो आप ये सारा मलबा हम पे डाल रहे हैं। और मैं दोबारा आ रहा हूं आपके पास, मैं दोबारा आता हूं आपके पास। अमन जो है सबसे बेहतरीन हल है, बातचीत से मामला समझ जाए, समझ हल ना हो आगे से कोई जारी है तो फिर उस हिसाब से जवाब नफीसा शाह साहबा से भी ये सवाल कर लूं ना। नफीसा शाह साहबा, जब आपको मेरी आवाज पहुंच रही है जी? बिल्कुल। अच्छा, जब ना KPK में दहशतगर्दी होती है ना, वहां की हुकूमत को जिम्मेदार ठहराया जाता है। बलूचिस्तान में अमन नहीं है। अब नून लीग और पीपल्स पार्टी KPK पे बहुत तनकीद करती है। इधर सरफराज बुगटी साहब पर कितनी जिम्मेदारी डालेंगी बलूचिस्तान वाक़े पे, जब 9 अफराद को इस तरीके से सूबे के साथ उसको नत्थी करके, उसको पाकिस्तानी थे उनको यूँ मार देना। बिलावल साहब, जरदारी साहब ने एक अदर स्टेटमेंट ज़रूर दे दी। आप कम अज़ कम सरफराज बुगटी साहब को जिम्मेदार ठहराती हैं कि किधर है उनकी हुकूमत, किधर है उनकी रेट? देखिए, सबसे पहले तो बहुत ही अफसोसनाक ये वाक़या हुआ है और इसकी मज़म्मत की जाए कम है, लेकिन ये पहला हुकूमत है नहीं, ये वाक़या इस हुकूमत तक महदूद है। ये मैं समझती हूँ कि कई दहाइयों से बलूचिस्तान जो है वो एक पॉलिटिकल वॉरफेयर का वो मैदान रहा है और इसमें बज़ाहिर तो बलोच नेशनलिस्ट हैं, लेकिन अंदर खाना कई फोर्सेस हैं और इस वक्त तो ये बिल्कुल तय हो गई है बात कि भारत जो है, जो इसने इतनी बुरी शिकस्त खाई है, उसके नतीजे में अब ये प्रॉक्सी वॉर्स में एंगेज कर रहे हैं और ये बिल्कुल तय है, ये विजिबल है कि बलोच नेशनलिस्ट को फाइनेंशियल, मॉरल और बाकी सपोर्ट जो है वो कौन दे रहा है। और यकीनन इसमें और भी जो भारत जो फोर्सेस
भारत के साथ थे जब पाकिस्तान के ऊपर हमला आवर हुआ, जहां से ड्रोन आए, वो ताकतें भी इसमें मुलविस हैं। और इसमें जहां तक फॉरेन पॉलिसी की बात है, ये जो एब्सोल्युटली नॉट वाली फॉरेन पॉलिसी थी, अनफॉर्चुनेटली ये इस मुल्क में नहीं आपकी चलती, कि आप एक तरफ तो एब्सोल्युटली नॉट कहें और फिर आप उन्हीं फोर्सेस को कहें कि भाई ट्रंप साहब के साथ आप लॉबी करके और आप कहें कि इमरान खान को रिहा करें, फिर आप साइफर की बात करें, और नहीं हो सकता। जो फॉरेन पॉलिसी है वो इस मुल्क के इंटरेस्ट में होनी चाहिए और इसमें एक कलेक्टिव विजडम होनी चाहिए कि इस मुल्क के लिए बेहतर क्या है। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए आपको एक यूनिटी चाहिए, आपको महाजराई नहीं चाहिए, आपका एक वन पॉइंट एजेंडा नहीं हो सकता कि इसको रिहा करो और इसको अंदर करो। इसके लिए आपका नेशनल, देखें जब कौम साथ मिलकर खड़ी हुई तो हमने भारत को शिकस्त दी, ठीक है, और यही हमें अप्रोच चाहिए। पाकिस्तान की एग्जिस्टेंशियल थ्रेट रही है मुख्तलिफ औकात में और इसको हमें मिलकर मुकाबला करना चाहिए, और इसको आप पॉइंट स्कोरिंग की जरूरत नहीं है इस वक्त करने की। हम अगर उन 9 शोहदा जो आज शहीद हुए हैं, न सिर्फ वो लेकिन कई मुसाफिर जो अपनी डेली इकोनॉमिक, ये लेबरर्स हैं, अगर हमें उनकी जान की कदर है और उनकी कुर्बानियों की कदर है तो हमें एटलीस्ट इस मामले पर पॉइंट स्कोरिंग नहीं करनी चाहिए। जिम्मेदार तो ठहराना है नफीसा साहिबा, किसी को जिम्मेदार ठहराया जाए। छिड़ जाती है तो वहाँ भी एक पार्टी पॉइंट स्कोरिंग वाली सियासत करती है, और इस वक्त जहाँ दहशतगर्दी की बात है तो आप वहाँ पर भी आप अपने ब्राउनी पॉइंट स्कोर कर रहे हैं, ना कि आप हम इस वक्त मुल्क की और उन शोहदा की कदर करें। ओके, अच्छा कैसा है मुशीक साहब, मुझे ज़रा मेरा फिर एक तालिब इल्माना सवाल है, क्या पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म को, जो कि वज़ीर ख़ारजा भी है, पाकिस्तान की जनरल तो नहीं था ना, उस वक्त के आर्मी चीफ भी उसके अंदर इन्वॉल्व थे, की पार्लिमान की जो हमारी जो सिक्योरिटी कमेटी है उसके एक इजलास के अंदर भी कुछ चीज़ें डिसाइड हुई थी, उस वक्त के हवाले तालिबान की हुकूमत आ रही थी, चाहे इसके कि हमारी कैलकुलेशन इतनी उम्दा नहीं। क्या आप समझते हैं कि ये एक मुनासिब प्लेटफॉर्म है, हमें आगे बढ़ना चाहिए? क्यों हर आने वाली हुकूमत पिछली हुकूमत की तमाम चीज़ों को गलत कहती है? हालांकि मुल्की मफाद भी तो मैटर करते हैं ना, हर बात बताने वाली भी तो नहीं होती। जी, लेकिन जो इसाक डार साहब ने बात की है वो हकीकत है, वो तो सबको पता है कि देखिए किस तरह उनको, जो कि दहशतगर्द थे, उनको अलाउ कर दिया गया, तो ये बात तो उन्होंने की है, तो जायज़ बात है। बाकी आपकी जो बात है ना कि जब तक हम आपस में इकट्ठे नहीं होंगे, हमने जमहूरियत का मकसद क्या बना लिया कि एक दूसरे से ज़ाती दुश्मनी, हालांकि पार्टियों का अपना अपना थिंकिंग होती है और मुल्क के मफाद में वो इकट्ठे बैठते हैं। इंडिया में मुझे वो मोदी साहब ने कहा, प्राइम मिनिस्टर ने, कि हमारे पास कई 20 पार्टियाँ और सब हम एक पेज पे हैं। वो हम उनकी पॉलिसी से, हिंदुत्व से एग्री नहीं है, लेकिन क्या हम उनके मुकाबले में तो 5वां हिस्सा आबादी का मुल्क हैं, तो हम आपस में क्यों हमने वतीरा बना लिया जमहूरियत को ही हम नाकाम बना रहे हैं। लोग जमहूरियत से नफरत करने लग गए। मैं आपको सही बताऊं, मैं ग्रास रूट लेवल की पॉलिटिक्स करता हूं लास्ट कई डिकेड से। अगर हम आपस में इसी तरह लड़ते रहेंगे, हर बात पे आपस में इख्तलाफ करना है, ये जंग हुई उसमें मिल के हुए, अगर तो फतह हुई पाकिस्तान को, और जो कुछ हो रहा है, जो बलूचिस्तान में हो रहा है, उसको भी हमें मिल के उसको टैकल करना है। देखिए, इख्तलाफ राय का या पॉलिटिक्स का ये मतलब नहीं है कि हम पाकिस्तान कश्मीर के मामले पे, दहशतगर्दी के मामले पे कई बार ऑफर कर चुका है इंडिया को कि आइए बैठिए टेबल पे, हम बातचीत करना चाहते हैं। यानी इंडिया जैसे दुश्मन के साथ हम बातचीत करना चाहते हैं, और ये हमारे पार्टी है पीटीआई है, वो हमारे साथ बैठना ही नहीं चाहती, हमें चोर डाकुओं के साथ उन्हें बैठना नहीं है। थैंक यू वेरी मच सर, कैसे आगे बढ़ेगा? मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं डॉक्टर नफीसा शाह साहब आपका। नहीं मैदर, मैं माजरा चाहता हूँ, मैंने कुछ सवालात करने थे लेकिन दामन वक्त पे गुंजाइश नहीं, लेकिन लुब यही निकला कि इख्तलाफ राय होना चाहिए, लेकिन इख्तलाफ राय का ये मतलब नहीं है कि पाकिस्तान के इंटरेस्ट को वायलेट किया जा सके। मेरा मानना यह है कि जी हाँ, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ज़ाना को वज़ीर ख़ारजा को, जो कि नायब वज़ीर आज़म भी है, ये उस वक्त की स्टेट पॉलिसी थी और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसी थी, जिसमें पाकिस्तान के पार्लियामेंटेरियंस तक को लूप में लिया गया था।
आगे बढ़ें, नेक्स्ट प्लान बताएं, हमने काउंटर कैसे करना है। ये सबसे ज़्यादा मुनासिब है क्योंकि पूरी दुनिया में इसका इम्पैक्ट जिस तरीके से लिया जाएगा वो बड़ा मानी है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।